बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज दो केसेस डिस्कस करने हैं। एक नूर मुकद्दम का केस जिसमें बहुत अहम पेशरफ्त हुई है कि थेरापी वर्क्स की टीम को रिहा कर दिया गया है, और दूसरा विशा अबू बकर के बारे में डिस्कस करना है कि विशा अबू बकर कौन है। ये शाह ज़फ़र बुगटी की बीवी है, और शाह ज़फ़र बुगटी आपको पता है कि नवाब अकबर बुगटी का बेटा है। ये बार बार कह रही है कि मेरी मदद करो वरना मैं भी नूर मुकद्दम की तरह मारी जाऊंगी। अगर आपको लगता है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए तो कर दें, और साथ में बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि मेरी वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। नूर मुकद्दम कत्ल केस के मुतालिक दूसरा बड़ा फैसला हुआ है आज। थेरापी वर्क्स के मुल्ज़िमान की आज ज़मानत बाद अज़ गिरफ्तारी की समाअत थी। इस समाअत में जो कुछ भी डिस्कस हुआ वो सब मैं अपनी पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ। आप मेरी पिछली वीडियो चेक कर सकते हैं। इस समाअत के बाद अदालत ने अपना फ़ैसला महफूज कर लिया था, जो कि फ़ैसला अब दे दिया है, और फ़ैसला हमारी तवक्कुआत से बिल्कुल बरअक्स है। और बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि थेरापी वर्क्स के 6 के 6 मुल्ज़िमान की ज़मानत हो गई है, और 5-5 लाख रुपए के मचलके जमा कराने का हुक्म भी दिया गया है, और फौरी तौर पर इनको रिहा करने का हुक्म दे दिया गया है। ये नूर मुकद्दम के केस में पहले लोग हैं जिनकी रिहाई हुई है। इससे पहले किसी की भी रिहाई नहीं हुई। जैसे मरकज़ी मुल्ज़िम ज़ाहिर जाफ़िर, और इसके बाद इस्मत आदम जी, ज़ाकिर जाफ़िर, खान सामा, चौकीदार और माली, इन लोगों में से किसी की भी रिहाई नहीं हुई। आज की प्रोसीडिंग से लग रहा था कि इन थेरापी वर्क्स के मुल्ज़िमान की ज़मानत नहीं होगी, क्योंकि प्रोसिक्यूशन ने कहा था कि अमजद को जब कातिल ज़ाहिर जाफ़िर ने छुरियों से मारा था तो इस बात को छुपाया गया था, और असल बात बताने के बजाय ये कहा गया था कि अमजद का एक्सीडेंट हुआ है। एक तो ये वजह थी। दूसरी वजह यह भी थी कि प्रोसिक्यूशन ने कहा था कि 7 से 9 बजे तक इनको सब मामले का पता था, मगर इन्होंने पुलिस को इन्फॉर्म नहीं किया था। तीसरी वजह यह थी कि प्रोसिक्यूशन ने कहा कि पुलिस को अमजद की तरफ से अभी तक कोई रिपोर्ट दर्ज नहीं करवाई गई ज़ाहिर जाफ़िर के ख़िलाफ़ कि ज़ाहिर जाफ़िर ने कातलाना हमला किया है अमजद पर। और चौथी वजह यह थी कि शाम 7:07 और 7:12 तक 2 दफ़ा ज़ाकिर जाफ़िर की ताहिर ज़हूर के साथ बात होती है फ़ोन पर, और ज़ाकिर जाफ़िर ताहिर ज़हूर को सब कुछ बताता है। और फिर 8:06 पर थेरापी वर्क्स पहुंचती है ज़ाहिर जाफ़िर के घर, और फिर भी पुलिस को इन्फॉर्म नहीं किया जाता। पुलिस को किसी हमसाये की कॉल आती है तो पुलिस वहां पहुंचती है, मगर थेरापी वर्क्स वालों ने कॉल नहीं की। लेकिन इन सब बातों के बावजूद थेरापी वर्क्स वालों की ज़मानत मंजूर कर दी गई है। मैं आपको बताऊं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जब उस्मान मिर्ज़ा के केस में मुल्ज़िम उमर बिलाल मरवत की ज़मानत दी थी तो उस टाइम कहा था कि हमने ट्विटर को, फेसबुक को, यूट्यूब को या किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर नहीं देखना कि अवाम को कितना गुस्सा है। उन्होंने कहा था कि हमने सिर्फ एविडेंस को देखना है, जो रिकॉर्ड में होगा, जो पुलिस या प्रोसिक्यूशन पेश करेगी, और जो जज के सामने फ़ाइल में होगा, हमने उसे देखकर फ़ैसला करना है। अगर हम सोशल मीडिया को देखकर फ़ैसला करना शुरू कर दें तो हमारा निज़ाम कोलैप्स कर जाएगा। ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में कहा गया था, और आज इस्लामाबाद की कचहरी में इसका अमली मुज़ाहिरा देखने को मिल गया है, और 6 के 6 थेरापी वर्क्स के मुल्ज़िमान की ज़मानत मंजूर हो गई है। अब उम्मीद की जा रही है कि शायद माली, खान सामा और चौकीदार, इनके भी आइंदा आने वाले दिनों में ज़मानत के लिए दरख्वास्त दी जाएगी। और अब कहा जा रहा है कि इस्मत आदम जी और ज़ाकिर जाफ़िर भी बहुत जल्द ज़मानत के लिए दरख्वास्त देंगे, और फिर अदालत देखेगी कि कितने चांसेस हैं ज़ाकिर जाफ़िर के और इस्मत आदम जी की रिहाई के। मुझे तो लगता है कि वो भी रिहा हो जाएंगे। अब देखें आगे क्या होता है। अच्छा, अब चलते हैं विशा अबू बकर केस की तरफ। ये लड़की बहुत ज़्यादा सफ़र कर रही है। नूर मुकद्दम के कत्ल को भी आपको पता है कि 1 महीना तो हो चुका है, और मौका वारदात से ज़ाहिर जाफ़िर पकड़ा भी गया है, और डीएनए से जिनसी ज़्यादती भी ज़ाहिर हो चुकी है, और भी बहुत बड़े बड़े शवाहिद सामने आ चुके हैं जिनसे कन्फर्म होता है कि ज़ाहिर जाफ़िर कातिल है। मगर अभी तक ज़ाहिर जाफ़िर जुडिशल रिमांड पर है। अभी तक इस मुकदमे का चालान अदालत में जमा नहीं कराया गया। अब विशा अबू बकर बार बार मीडिया से कह रही है, बार बार अदालत का दरवाज़ा खटखटा रही है कि मेरी आवाज़ सुनो। ऐसा ना हो कि मैं भी दूसरी नूर मुकद्दम बन जाऊं, लेकिन उसकी आवाज़ कोई नहीं सुन रहा। अब विशा अबू बकर के शोहर का नाम शाह ज़फ़र बुगटी है, और ये शाह ज़फ़र बुगटी आप जानते हैं कि नवाब अकबर बुगटी का बेटा है।
یہ وشا ابو بکر اپنے شوہر کے مظالم سے بہت تنگ ہے۔ یہ بار بار کہتی ہے کہ اس کے شوہر نے اس کے پیچھے ٹارگٹ کلر لگایا ہوا ہے جو کسی بھی وقت اسے مار دے گا۔ وہ کہتی ہے کہ میرا حال بھی نور مقدم کی طرح نہ ہو، لیکن کوئی بھی اس کے لیے نہیں بول رہا۔ میں بھی شاید شاہ زوار بگٹی بہت اثر رسوخ والا بندہ ہے تو اس لیے میڈیا اس پہ آواز نہیں اٹھا رہا۔ اچھا، میں پہلے آپ کو تھوڑا سا بتا دوں کہ یہ معاملہ ہے کیا، یہ واقعہ ہے کیا۔ اس عورت نے بتایا ہے کہ یہ مجھے مارتا تھا، مطلب اس کا شوہر اسے مارتا تھا اور اسے ڈرگز دیتا تھا اور اس کے ساتھ غلط حرکات کرتا تھا اور اس سے بھی مجبور کرتا تھا کہ یہ بھی غلط حرکات کرے۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے اپنا گھر بسانے کی بہت کوشش کی اور بہت کچھ برداشت کیا تاکہ میرا گھر بسا رہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے مجھے بیٹی دی ہے اور جب میری بیٹی ہوئی تو مجھے ڈر لگنے لگے کہ یہ میری بیٹی ہے اور اس نے بعد میں جوان ہونا ہے، کہیں اس کی زندگی بھی برباد نہ ہو جائے۔ وہ کہتی ہے کہ میں نے 7 سال تک برداشت کیا، لیکن اب میں اپنی بیٹی کے لیے سٹینڈ لے رہی ہوں۔ وہ کہتی ہے کہ اس شخص نے، شاہ زوار بگٹی نے، ہمارے بیڈ روم کی ویڈیوز بنائی، میاں بیوی کی بیڈ روم کی نازیبہ ویڈیوز بنائی اور وہ ویڈیوز اور تصاویر اس نے خاندان والوں کو واٹس ایپ کر دی اور حتیٰ کہ ڈیلیوری بوائے تک کو اس نے سینڈ کر دی۔ وہ کہتی ہے کہ شاہ زوار کی ماں ایک ڈائن ہے جس نے مسلسل اپنے بیٹے کو سپورٹ کیا۔ وہ کہتی ہے چونکہ اس نے میاں بیوی والی گھٹیا ویڈیوز اپنے خاندان والوں کو سینڈ کی تو اس وجہ سے میں وہاں سے بھاگ گئی، اور آج میں اس لیے بول رہی ہوں کہ اگر خدا نہ خواستہ میری بیٹی کے ساتھ کل کو کچھ غلط ہوا تو میں اس کی آواز کیسے بنوں گی، اس لیے میں نے مقدمہ درج کروایا ہے۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ شاہ زوار بگٹی بہت سی لڑکیوں کو ریپ کرتا رہا ہے اور ان کو بلیک میل بھی کرتا رہا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ مجھے بہت سی لڑکیوں نے میسیجز کیے ہیں اور اپنی سٹوریز بتائی ہیں اور بتایا ہے کہ اس نے کس حد تک ان لڑکیوں کو اذیت پہنچائی ہے۔ یہ ظاہر جعفر ان لڑکیوں کو بھی بلیک میل کرتا تھا اور ساتھ میں ان کی بہنوں کو بھی بلیک میل کرتا تھا۔ یہ لڑکیوں کو ایک فلیٹ میں لے جاتا تھا جس فلیٹ میں اس نے کیمراز انسٹال کیے ہوئے تھے، حتیٰ کہ باتھ روم میں بھی کیمرے انسٹال کیے ہوئے تھے۔ یہ پہلے ان لڑکیوں کی ویڈیوز بناتا تھا اور پھر ان کو بلیک میل کرتا تھا۔ وشا کا کہنا ہے کہ اگر ایسے شخص کو چھوڑ دیا جائے تو پھر ایسے 10 اور پیدا ہو جائیں گے اور پھر یہ ظلم بڑھتا جائے گا، اس لیے میں چاہتی ہوں کہ اس کو اس کے کیے کی سزا ملے۔ اب وہ کہتی ہے کہ ایف آئی آر بھی بہت مشکل سے درج ہوئی میرے کیس کی۔ ایف آئی آر کے بعد ہم بتاتے تھے کہ شاہ زوار بگٹی وہاں بیٹھا ہے، اس کو اریسٹ کر لیں، مگر اس کو اریسٹ نہیں کیا جاتا تھا۔ پھر وارنٹ بھی بہت لیٹ ہوا۔ بظاہر کوئی عام ملزم ہو، اس کو 3 ہفتوں میں اریسٹ کر لیا جاتا ہے، مگر شاہ زوار بگٹی بااثر ہونے کی وجہ سے ابھی تک اریسٹ نہیں ہوا۔ وہ کہتی ہے کہ میرا اور نور مقدم کا کیس ایک جیسا ہے، کیونکہ نور کو بھی ظاہر نے 2 دن پہلے اپنے پاس بلوایا تھا اور پھر اسے قتل کیا۔ مجھے بھی میرے شوہر نے اپنے پاس بلانے کی کوشش کی، لیکن میں نہیں گئی کیونکہ میں اسے جانتی ہوں، وہ مجھے اب قتل کر دے گا۔ وہ کہتی ہے کہ 23 فروری کی رات کو میں لاہور میں اپنی ماں کے گھر میں تھی اور وہ کراچی میں تھا، تو اس نے مجھے فون پہ کہا کہ 2 ہفتوں کے لیے آ جاؤ بس اور پھر چلی جانا، لیکن میں نہیں گئی کیونکہ مجھے تھا کہ یہ شاید مجھے مار نہ دے۔ میں اس کو پہلے بھی تھوڑا سا کلو دے چکی تھی کہ میں تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتی کیونکہ ہماری بچی بہت گھبراتی ہے، جب ہماری لڑائی ہوتی ہے تو وہ ڈر جاتی ہے۔ وہ کہتی ہے کہ پھر اگلے دن ہی مجھے خبر ملی کہ شاہ زوار بگٹی بہت جلدی میں اپنا اور اپنی ماں کا پاسپورٹ ریڈی کروا رہا ہے، اور آن دی ادر ہینڈ وہ مجھ سے کہہ رہا ہے کہ تم صرف 2 ہفتوں کے لیے آ جاؤ، اور وہ میرا اور میری بیٹی کا پاسپورٹ بھی ریڈی نہیں کروا رہا تھا۔ اور اس کے علاوہ اس نے لاہور میں گھر لے لیا تھا، اس نے لاہور شفٹ ہو جانا تھا۔ پھر مجھے سمجھ میں نہیں آئی کہ یہ پاسپورٹ کیوں ریڈی کروا رہا تھا اتنا ارجنٹ، تو اس سے مجھے یہ لگا کہ شاید یہ یہی چاہتا ہے کہ میں یعنی وشا اس کو چھوڑ دے یا دور ہو جائے، تو اس سے بہتر ہے کہ یہ مجھے قتل کر دے اور پھر ملک سے بھاگ جائے۔ سن لی ہے آپ نے وشا کی کہانی۔ میں سوچتی ہوں کہ وہ لڑکی کتنا چیخ چیخ کے انصاف مانگ رہی ہے، لیکن اس کے شوہر کو اریسٹ نہیں کیا جا رہا۔ وہ بار بار کہہ رہی ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے، مگر نہ میڈیا اس کی بات سن رہا ہے اور نہ ہی قانون اس کی بات سن رہا ہے۔ کیا میڈیا اور قانون اس کے مرنے کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ مرے اور پھر اس کی خبر نشر کر کے اس کو انصاف دلایا جائے؟